अस्सलाम वालेकुम। जनाब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा आप सितंबर 2023 से पाकिस्तान के काजी उल क़ुज़ा यानी चीफ जस्टिस होंगे। गए ज़मानों की रवायत है कि जब किसी को काजी बनाया जाता तो उससे नेक तमन्नाएं वाबस्ता की जाती, उसकी इंसाफ पसंदी को महमेज करने के लिए कसायद कहे जाते, अदल गुस्तरी की उम्मीदें बांध ली जाती। पुराने ज़माने में अदलिया और इंतज़ामिया बादशाह की ज़ात से नमू पाने वाले शोबे थे, इसलिए बादशाह भी जिसे काजी मुकर्रर करता उसे अमूर मुमलकत, रमूज़ खुसरवा और मुल्की मसलहतों के बारे में कुछ अलग से बता दिया करते थे। ये बातें पुराने ज़मानों की हैं और ये खाकसार भी नए ज़माने से नावाकिफ़ है, इसलिए तर्ज़ कोहन पर चलते हुए बहुत जल्द चीफ जस्टिस बनने वाले से नेक तमन्नाओं का इजहार मुनासिब मालूम होता है। मेरे उस्ताज़ जनाब मुजीबुर रहमान शामी फरमाते हैं कि अदालत के बारे में बात करते हुए ख़ुद को साइल ही समझना चाहिए या कम से कम आम आदमी। अपनी असल हैसियत तो आम आदमी की है, इसलिए मारूज़ात को इसी तनाजुर में ही समझा जाए। हाँ, अगर अंदाज में कुछ शोखी आ जाए तो उसकी वजह 1973 का दस्तूर है, जिसमें वाज़े लिख रखा है कि हम पाकिस्तान के लोग खुद के लिए इस दस्तूर को इख्तियार करने, बनाने और ख़ुद पर लागू करने का फ़ैसला करते हैं। जिस मुल्क के आम आदमी को तहरीरी तौर पर अपने दस्तूर में मरकज़ी हाकमियत हासिल हो तो मिजाज थोड़ा सा बिगड़ ही जाता है, चाहे अमलन औकात इतनी हो कि कुछ कहने के बाद हर आहट पर सहम जाते हों और हर स्याह गाड़ी देखकर दिल डूब जाता हो। जनाब अली, मुअद्दबाना अर्ज़ है कि इस वक्त लोग हर इदारे से मायूस हो चुके हैं और इस मायूसी की वजह आला अदलिया भी है, जिसकी सरबराही अब आपको संभालनी है। इस वक्त उन लोगों पर कड़ा वक्त है जो तहरीक इंसाफ और इमरान खान की सोच से मुत्तफिक हैं। दस्तूर के मुताबिक किसी शख्स को सोच के हक और फिर उसके आज़ादाना इजहार से नहीं रोका जा सकता, मगर पाकिस्तान में दस्तूर का मतलब बयान करना आसान नहीं। अंदरी हालात आपसे उम्मीद है कि जब आप फैसले करने वाले इस अहम तरीन मनसब पर फाइज होंगे तो फिर मुल्क भर में कोई अपने दिल की बात कहने से नहीं डरेगा। आपने कई बार बरसरे अदालत आज़ादी इजहार की अहमियत और ज़रूरत पर जोर दिया है, लेकिन अब ये आप पर हमारा हक है कि अपने कहे को फैसलों में ढालें और फिर उनके निफाज के लिए चट्टान की तरह डट जाएं। आपको ये बात कहने की जसारत तो आप ही के अक़वाल से अख़ज़ की है, इसलिए मुअद्दबाना गुजारिश ये भी है कि हो सकता है कुछ ख़यालात, कुछ नज़रियात और कुछ आरा आपके ज़ौक़ के मुनाफी हों, फिर भी उनके आज़ादाना इजहार का हक़ आपके सिवा किसी और से तलब नहीं किया जा सकता। इज़्ज़त माब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, आपके और मौजूदा चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदयाल के दरमियान इख्तलाफ राय अब ज़ाती मुखालफत की हदों को छूने लगा है। हम जैसे आम लोगों में ये आम सी बात है। मुआसराना चश्मक से लेकर ख्वाहिशात के तसादुम तक इख्तलाफ के हज़ार बहाने हो सकते हैं। हमारे दिलों में किसी के लिए कीना भी हो सकता है, अपने मुखालिफ को नुकसान पहुँचाने के लिए कोई साजिश भी हो जाती है। ये सब चलता है। मुनसिफों को आम इंसानों पर क़यास नहीं किया जाता, बल्कि उनसे हज़्म व एहतियात की तवक्को की जाती है। उनकी अदालतों में पेश होने वाले मुद्दई और मुद्दा अलैह दोनों ईमान की हद तक पहुँचे हुए यकीन से अपनी बात करते हैं कि उन्हें सुनने वाले बेंच में बैठे जज साहिबान दलील पर आपस के इख्तलाफ को तरजीह नहीं देंगे। जनाब अली, वक्त से पहले ही आपके चीफ जस्टिस बन जाने का सरकारी ऐलान गैर मामूली बात है। हम जैसे ये तवक्को बांध बैठे थे कि अब मिजाज गिरामी ज़्यादा आदलाना होगा, आप ज़्यादा माइल बकरम होंगे, आप पहले से बढ़कर दादे इंसाफ देंगे। फ़ौजी अदालतों के मुकदमे में आपकी शमूलियत की खबरें फ़रहत अफ़ज़ा सुनी तो दिल गुलजार हो गया कि अब फ़ौजी अदालतों के जवाज़ पर जो कुछ भी फ़ैसला होगा उसे कबूल करने में कोई लैतो लाल से काम नहीं लेगा। जब इस मुकदमे की समाअत शुरू हुई तो आपने जो दलील उस 9 रुकनी बेंच को बेंच तस्लीम करने से इनकार के लिए दी और ख़ुद को इससे अलग कर लिया, तो इस आजिज़ समेत आपके बहुत से चाहने वालों को धचका लगा। बेशक आपने बेंच छोड़ते हुए मुजाहिदाना शान दिखलाई, मगर नतीजा इसका यही निकला कि आप उस मुकदमे की समाअत नहीं फरमा रहे जिसे सुनने के लिए
آج کل کے حالات میں آپ جیسی جرت ہی چاہیے۔ اس لیے آپ کی قانون شناسی اور مقدمے کے مغز تک بے مثل رسائی کی صلاحیتوں کے برملا اعتراف کے باوجود ہم جیسے ادنا طالب علموں کو آپ کی دلیل میں تامل ہے۔ صاف پوچھئے تو کچھ دکھ ہوا، مگر آپ نے کہا ہے تو یقیناً درست ہوگا۔ ہم جیسے عامی یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کی دلیل سپریم کورٹ کے پریکٹس اینڈ پروسیجر کے قانون کے بارے میں محض ایک مختلف رائے ہے، فیصلہ نہیں۔ رائے کے اس اختلاف پر بینچ سے اٹھ جانا آپ ہی کو زیبا ہے۔ ہاں، اس واقعے سے یہ سوال ضرور پیدا ہوا ہے کہ کیا کسی جج کا کسی بینچ یا مقدمے کی سماعت سے خود کو الگ کر لینے کا اختیار لامحدود ہے؟ نگہبان گیتی انصاف جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ فدوی حقیر و پرتقصیر عام لوگوں سے ربط و ضبط میں ہی اپنی عافیت سمجھتا ہے۔ مختلف نوع مسائل پر عام لوگوں کے فیصلے کو ہی مبنی برحق اور آخری جانتا ہے کہ دستور میں ایسا لکھا ہے۔ نقص فہم کے اعتراف کے ساتھ عرض ہے کہ لاہور، راولپنڈی اور پشاور میں سینکڑوں افراد نے 2 صوبوں میں الیکشن کے مقدمے کے فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے کا شکوہ کیا۔ میں تو ایک ڈری ہوئی مصلحت پسند نسل سے تعلق رکھتا ہوں، مگر نئے پاکستانی جن کی عمریں مجھ سے کم ہیں وہ میرے جتنے ڈرے ہوئے ہیں نہ میرے جیسے مصلحت پسند ہیں۔ اس تمہید کے بعد عرض ہے کہ سپریم کورٹ کے 14 مئی کے فیصلے کی عوامی حمایت ظاہر و باہر ہے۔ اس فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے سے جو پیچیدگیاں نظام کے اندر پیدا ہوئی ہیں وہ تو نہ جانے کیسے دور ہوں گی، لیکن اس فیصلے پر ابہام کی چادر آپ کے رشحات قلم اور ارشادات عالیہ کی وجہ سے دبیز ہوئی ہے۔ ہو سکتا ہے جب تک آپ باقاعدہ طور پر نیا منصب سنبھالیں اس سے پہلے کچھ بات بن جائے۔ اگر ایسا نہ ہو سکا تو پھر اس فیصلے کو ضرور بدل ڈالیے گا، کیونکہ یہ ہماری عدالت عظمیٰ کے وقار کے خلاف ہے کہ ایک فیصلے کا حکومت مذاق اڑائے اور پھر بھی قائم رہے۔ اگر آپ اپنی بے مثل فراست اور اساطیری بصیرت سے یہ سمجھتے ہیں کہ 14 مئی کو پنجاب میں الیکشن کرانے کا فیصلہ غلط تھا تو اسے حرف غلط کی طرح مٹا دیجئے گا، اور اس کے برعکس سمجھتے ہیں تو پھر اس پر عمل کروائیے گا۔ جناب علی، لا ریب پاکستان کے چیف جسٹس کا منصب آپ کی تشریف آوری سے بلند تر ہو جائے گا۔ یہ وہی منصب ہے جس پر قرون اولیٰ میں مجتہد رونق افروز ہوا کرتے تھے۔ میں صدق دل سے سپریم کورٹ کے ہر جج کو مجتہد ہی سمجھتا ہوں، کیونکہ ماخذ قانون کے سمندر میں پڑی سیپیوں میں سے وہی ایک چن لینا جس میں موتی ہو کوئی معمولی بات نہیں۔ پہلے زمانوں کے مجتہدین ہوں یا ائمہ مجتہدین، ان بزرگوں نے ہمیشہ یہی کہا کہ ہماری رائے درست ہے مگر اس میں غلطی کا احتمال ہے، اور مخالف کی رائے غلط ہے مگر اس کے درست ہونے کا امکان ہے۔ اس قول نے کبھی رائے کے اختلاف کو مخالفت میں نہیں ڈھلنے دیا۔ آپ خود بھی اس ذخیرہ علم سے بخوبی آگاہ ہیں جو فقہ اسلامی یا انگلش کامن لاء میں منصفوں کی خصوصیات کے بارے میں لکھا گیا ہے۔ علماء نے مبسوط انداز میں بتایا ہے کہ ایک منصف کا رویہ کیا ہونا چاہیے، مختلف فریقوں میں مساوات کیسے قائم رکھی جاتی ہے۔ حتیٰ کہ بعض علماء تو اتنے متشدد ہیں کہ وہ جج کی نظر کا معیار بھی طے کرتے ہیں۔ آپ کے عدالتی رویے کے بارے میں سابق چیف جسٹس جناب جسٹس گلزار احمد نے بھی ایک حکم نامے یا فیصلے میں کچھ ارشاد فرمایا تھا، مگر ظاہر ہے ہم جیسے ناتواں بزرگوں کے باہمی معاملات میں دخل اندازی نہیں کر سکتے، مگر اپنے ملک کے لیے ایک فکر مند پاکستانی کے طور پر میں یہ عرض ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ عمران خان اور تحریک انصاف اس وقت عدالتوں میں پیشیاں بھگت رہے ہیں۔ عمران خان نے بطور وزیر اعظم آپ کے خلاف ریفرنس بنایا تھا، جس کے بارے میں وہ اقتدار سے نکلنے کے بعد لا تعلقی کا اظہار بھی کر چکے ہیں۔ بہرحال وہ ریفرنس اب قانونی تاریخ کا حصہ ہے، اور اس سے پیدا ہونے والی بدمزگی بھی یادداشتوں کے نہا خانوں میں چھپی ہے۔ آپ کی عدل پروری کا تقاضا ہے کہ ماضی کی تلخی کہیں مستقبل کی تراش خراش نہ شروع کر دے، کیونکہ قوم کا نظم منصف کے ضبط کا مرہون منت رہتا ہے۔ جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب،
बहुत जल्द आप उस ओहदे पर होंगे जिस पर फाइज शख्स का एहतसाब तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। आपके कंधों पर जिस इदारे का बोझ है उसकी तकरीम हालात की वजह से कुछ कम हुई है। जल्द ही मुकद्दमात की समात में ताख़ीर व ताजील आपका इख्तियार होगी और इस हवाले से आपके फ़ैसले अंधेरे में टामक टोइयाँ मारती इस कौम के लिए मिशल भी हो सकते हैं। जनाब अली, हम आपकी इक़बालमंदी के लिए दुआगो हैं। हम जानते हैं बुरे वक्त में अच्छे लोग अगर बड़े मनासिब पर हों तो कौम की राह आसान हो जाती है। हम चाहते हैं कि जब आप हमारे चीफ जस्टिस हों तो दुनिया हम पर रश्क करे और हमारे सर फ़ख्र से बुलंद हों। फ़िलहाल तो 14 मई 2023 को इलेक्शन करवाने के फ़ैसले की जो भद उड़ी है, उसके बाद जितना डर लाकानूनियत से लगता है उतना ही कानून से भी लगता है। वस्सलाम।